बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 99 न्यूज़ के साथ मैं हूं सोहेल चौधरी। नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से मलक नियाज अहमद जखड़ की रिपोर्ट के मुताबिक कातिल गिरफ्तार। थाना चुचक के इलाका में अंधे कत्ल का मुअम्मा हल। दरियाए रावी से मिलने वाली नामालूम खातून के कत्ल का सुराग लग गया। मकतूला के कत्ल में मुलव्वस हकीकी बाप मोहम्मद हुसैन गिरफ्तार। एक माह कबल टिब्बी सलाबत से मिलने वाली लाश की शिनाख्त सुंबल शहजादी के नाम से हुई। टीपीओ उकाड़ा डॉक्टर असद एजाज मलिक के मुसलसल फॉलोअप से केस में ट्रेस मुलजम के साथी शेर अली को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पसंद की शादी रंजिश बनी, मुलजमान का एतराफ़ जुर्म। SHO थाना चुचक मोहम्मद सलीम सुखेरा की पेशावराना सलाहियत से अंधा कत्ल कलील वक्त में ट्रेस। मज़ीद तफ्तीश जारी है। मुलजमान को करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। DPO का कहना है कि कातिल चाहे कोई भी हो, कानून के शिकंजे से नहीं बच सकता। मामूगंज पुलिस ने बिलियर्ड गेम के जरिए जुआ खेलने वाले 7 मुबैना जवारियों को गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया। फैसलाबाद के इलाका मामूगंज से हमारे नुमाइंदे मलिक तारिक बशीर की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस को मुखबरी मिली कि चक 509 गाहबे में कुछ अफराद बिलियर्ड गेम के जरिए जुआ खेल रही हैं, जिस पर ASI सज्जाद बार ने नफरी के हमरा छापा मारकर मौका से मोहम्मद हसनैन रहमानी, गुलाम हुसैन खोकर, मोहम्मद तलहा इनाई, नासिर अली टोबा, कदीर अकदसाराई, मोहम्मद जाहिद और मोहम्मद अलियान को गिरफ्तार कर लिया और जुए पर लगे 4700 रुपए की रकम, 4 स्टिक्स और 12 गेंदें भी कब्जा में लेकर मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। कोट राधाकृष्ण थाना की हदूद में उबाश नौजवानों का टैक्सी ड्राइवर पर बेईमाना तशद्दुद। सूबाई वजीर कानून राना मोहम्मद इकबाल खान का वाक़े का फौरी नोटिस। DPO कसूर से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। सूबाई वजीर कानून की मुतासरा शहरी को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की हदायत। ज़ख्मी नौजवान को फौरी तिब्बी सहूलियात फराहम करने के लिए हदायत भी जारी कर दी गई हैं। सूबाई वजीर कानून का मुलव्वस मुलजमान के खिलाफ फौरी FIR दर्ज करने का भी हुक्म। वाक़े में मुलव्वस अनासर को कानून के कटहरे में लाया जाए और शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए जाएँ। रिपोर्ट मेयर गुलाम मुर्ज़ा, ब्यूरो चीफ 99 न्यूज़ कसूर। पाकपतन सैयद अवैस मुमताज़ की रिपोर्ट के मुताबिक खित्ते में मौजूद कशीदा सूरत हाल और ऑपरेशन गज़बुल हक़ के तनासुब में मुसल्लह फ़ौज पाकिस्तान के ज़हात इज़हार यकजहती और इनके अज़्म व हौसला को ख़राज तहसीन पेश करने के लिए पाकपतन और आरहीवाला में रैलियों का इनेकाद किया गया। रैलियों में मुख्तलिफ़ शोबाहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, अंजमन ताजरान, अंजमन आड़तियाँ, नंबरदार इत्तेहाद, सिविल सोसाइटी, NGOs के नुमाइंदगान और शहरियों की कसीर तादाद ने भरपूर शिरकत की। पाकपतन में मुनक़िदा रैली असिस्टेंट कमिश्नर रब नवाज दन्नू महफलो, जबकि आरहीवाला में होने वाली रैली में असिस्टेंट कमिश्नर फैसल इमरान ने शिरकत की और शुरा के साथ इजहार यकजहती करते हुए मुसल्लह फ़ौज पाकिस्तान की खिदमात को ख़राज तहसीन पेश किया। रैली के शुरा ने पाकिस्तान के परचम उठा रखे थे और पाक फ़ौज के हक़ में भरपूर नारेबाजी की। शुरा ने पाक फ़ौज जिंदाबाद, हमारे सिपाही बहादुर जवान, पाकिस्तान की शान, सरहदों के निगहबान, सीसा पलाई दीवार और हमारा सिपा सलार हरदम तैयार, हम सब का गरूर, फील्ड मार्शल आसम मुनीर जैसे पुरजोश नारे लगाए। इस मौका पर शहरियों का जोशो जज्बा दीदनी था और शुरा ने इस अज़म का इजहार किया कि पूरी कौम अपनी मुसल्लह फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है। शेखुपुरा रिपोर्ट अमन सीट राजपूत से फैसलाबाद रोड डाया मोड़ में इंसाफ के करीब मोहम्मद नबील अख्तर की बहन के घर अचानक आग लग गई, जिसके नतीजा में घर का कीमती सामान जलकर खाकसर हो गया। आतिशज़दगी के बायस फर्नीचर, फ्रिज, बेड, कंबल, बर्तन और दीगर घरेलू सामान मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। अहले खाना के मुताबिक आग लगने की वजह मालूम ना हो सकी। वाक़े के बाद अहले इलाका ने अपनी मदद आप के तहत आग पर काबू पाने की कोशिश की। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, ताहम माली नुकसान काफ़ी ज़्यादा बताया जा रहा है। मुतासरा ख़ानदान ने हुकूमत और मुखय्यर हज़रात से मदद की अपील की है। खबर शामिल करते हैं गगो मंडी से हमारे नुमाइंदे लियाकत अली रज़ा खोखर के मुताबिक मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम के यौम शहादत के मौका पर अज़ीम शान महफिल का इनेकाद, जिसकी मेज़बानी साहिबजादा पीर सैयद यासीन गिलानी ने की। तफसीलात के मुताबिक गुज़श्ता शब गगो मंडी के नवाही गाँव 253 EB तुफैलाबाद में मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम की यौम शहादत के मौका पर साहिबजादा पीर सैयद यासीन गिलानी की रहाइशगाह पर एक अज़ीम शान महफिल का इनेकाद हुआ, जिसमें तिलावत कलाम पाक हुई, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ी गई। मशहूर नात ख़्वां आज़म नजफ़ी और साक़िब अली साकी ने मौला अली की शान में मनक़बत शरीफ पढ़ी। इस मौका पर आशिकाने मौला अली अलैहिस्सलाम की कसीर तादाद मौजूद थी, जो मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में कलाम सुनकर इंतहाई महफूज हुए। साहिबजादा पीर सैयद यासीन गिलानी की तरफ से पुरतकल्लफ इफ्तारी का अहतमाम भी किया गया था।
شیخوپورہ رپورٹ مرزا خالق بیگ سٹی رپورٹر کے مطابق 21 رمضان المبارک کے موقع پر صحافی عاقب سلیم خان بلوچ کے گھر شہادت حضرت مولا علی کے سلسلہ میں افطار پارٹی اور محفل پاک کا اہتمام کیا گیا، جس میں سیاسی، سماجی، دینی جماعتوں، وکلاء اور صحافی برادری سمیت اہل علاقہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جبکہ علامہ مولانا قاری احمد یار سیالوی نے حضرت علی کی شان و فضائل پر خطاب کیا۔ تقریب کے اختتام پر عاقب سلیم خان بلوچ کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ اب رخ کریں گے شیخوپورہ کا، رپورٹ کریں شاہد بٹی کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت ضلع شیخوپورہ سے لوکل گورنمنٹ، ضلع کونسل اور میونسپل کمیٹیوں کے افسران صفائی مہم میں متحرک ہیں۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارک نے کہا کہ شہری و دیہی علاقوں کو صاف ستھرا بنانے کے لیے صفائی کے کاموں میں مزید تیزی لائی جا رہی ہے۔ پارکس، گرین بیلٹس اور چوراہوں کی خوبصورتی میں اضافہ کیا جا رہا ہے، جبکہ سیوریج لائنوں کی صفائی اور گٹروں کو ڈھکن لگانے کا کام بھی جاری ہے۔ عدالت نے مسلم لیگ نون مامو کانجن کے سابق سینئر نائب صدر اور ممبر ضلع کونسل رائے محمد اقبال ماتھا اور اس کے بھانجے کے خلاف پولیس مزاحمت کا مقدمہ خارج کر دیا۔ پٹیشنرز کی جانب سے بار ایسوسی ایشن تانلے والا کے سیکرٹری جنرل مہر علی رضا ساجد پربھانا اور مہر رمضان شاہد پربھانا ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ فیصل آباد کے علاقہ مامو کانجن سے ہمارے نمائندے ملک طارق بشیر کی رپورٹ کے مطابق تھانہ مامو کانجن پولیس نے 7 مارچ کو مسلم لیگ نون کے سابق سینئر نائب صدر اور ممبر ضلع کونسل اور اس کے بھانجے حسن علی، جو مسلم لیگ کا میڈیا ایڈوائزر، کے خلاف پولیس مزاحمت کے دوران کانسٹیبل کی شرٹ پھاڑنے کے الزام کا مقدمہ درج کر کے حسن رضا کو حراست میں لے لیا تھا، جس کے خلاف رائے محمد اقبال مارک نے مہر رمضان شاہد پربھانا ایڈوکیٹ کی وساطت سے علاقائی مجسٹریٹ طلعت جاوید کی عدالت میں ریٹ دائر کی۔ مامو کانجن پولیس نے ان کے خلاف من گھڑت اور بے بنیاد مقدمہ درج کر کے اس کے بھانجے کو حبس بے جا میں رکھ کر اس پر تشدد کرتی رہی، جسے بازیاب کرایا جائے، جس پر عدالت نے آج پولیس کو حسن رضا کو پیش کرنے کا حکم دے رکھا تھا۔ دوران سماعت عدالت نے پولیس موقف سے اختلافات کرتے ہوئے کہا کہ اگر واقعہ سرزد ہوا تھا تو مذکورہ کانسٹیبل کی بھی پھٹی ہوئی شرٹ قبضہ میں لے کر صفحہ مسل پر کیوں نہیں لائی گئی۔ دوران سماعت عدالت نے قرار دیا کہ پولیس مقدمہ کو سچ ثابت کرنے میں ناکام رہی ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ واقعہ ہوا ہی نہیں، لہٰذا ملزم حسن رضا کو رہا اور مقدمہ خارج کیا جاتا ہے۔ خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے رخ کریں گے اکاڑا کا۔ ہماری بیورو چیف فاطمہ مغل کی رپورٹ کے مطابق اکاڑا ساہیوال ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے سی ای او افتخار علی کا پیری اربن اور رورل ایریاز کا دورہ۔ سی ای او افتخار علی کے ہمراہ جنرل مینیجر آپریشنز محمد آفتاب بھی موجود تھے۔ ڈسٹرکٹ مینیجر ستھرا پنجاب علی رضا، پروجیکٹ مینیجر وسیم اشرف اور تحصیل مینیجر نعمان راشد بھی ہمراہ تھے۔ ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت مختلف علاقوں اور ٹی سی پی سائٹس کا معائنہ کیا گیا، صفائی ستھرائی کے انتظامات اور صفائی عملے کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ سی ای او افتخار علی نے صفائی کی مجموعی صورتحال کو اطمینان بخش قرار دیا۔ صفائی کے معیار کو مزید بہتر بنانے کے لیے متعلقہ افسران کو ہدایات جاری کر دی گئی۔ پیری اربن ایریاز میں صفائی پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت۔ رپورٹ فاطمہ مغل، بیورو چیف اکاڑا۔ اب رخ کریں گے سندھ کا۔ ڈپٹی کمشنر بدین یاسر بٹی اور ایس ایس پی بدین قمر رضا جسکانی کی قیادت میں ڈسٹرکٹ ہیومن رائٹس کمیٹی نے ڈسٹرکٹ جیل بدین کا دورہ کیا اور قیدیوں کو فراہم کی جانے والی بنیادی سہولیات کا جائزہ لیا۔ کمیٹی نے قیدیوں سے ملاقات کر کے ان کے مقدمات اور عدالتی کارروائیوں سے متعلق معلومات بھی حاصل کی۔ ڈپٹی کمشنر یاسر بٹی نے جیل انتظامیہ کو ہدایت کی کہ قیدیوں کے ساتھ جیل قوانین کے مطابق حسن سلوک کیا جائے اور ان کے انسانی حقوق کا مکمل احترام یقینی بنایا جائے۔ جیل سپرنٹنڈنٹ مظہر علی نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ جیل 225 قیدیوں کی گنجائش پر مشتمل ہے، جبکہ اس وقت 296 قیدی موجود ہیں۔ قیدیوں کو خوراک، طبی سہولیات اور تعلیمی و فنی تربیت فراہم کی جا رہی ہے، جبکہ ویڈیو لنک کے ذریعے عدالتوں میں پیشی کی سہولت بھی موجود ہے۔ دورے کے دوران سوشل ویلفیئر، جیل اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ خبر شامل کریں گے اکاڑا سے۔ ملک نیاز احمد جکھڑ کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن انصاف کی فراہمی دہلیز تک کے تحت اکاڑا پولیس کی جانب سے تھانہ شاہپور میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی پی او اکاڑا ڈاکٹر اسد اعجاز ملی نے شہریوں کے مسائل اور شکایات براہ راست سنے اور متعدد درخواستوں پر موقع پر ہی احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او نے کہا کہ کھلی کچہریوں کا مقصد عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے انچارج کمپلینٹ سیل انسپکٹر ریحانہ کوکب کو تمام درخواستوں کو فالو اپ لینے اور بروقت رپورٹ پیش کرنے کی ہدایات بھی کی۔ اس موقع پر ڈی پی او اکاڑا نے امن و امان برقرار رکھنے اور جرائم کے خاتمہ کے لیے اقدامات پر ایس ایچ او تھانہ شاہپور زید انجم اور پولیس ٹیم کی کارکردگی کو بھی سراہا۔ خبر شامل کرتے ہیں ضلع خوشاب سے۔ چودھری شوکت پرویز کی رپورٹ کے مطابق عوامی نیشنل پارٹی صوبہ پنجاب کے سینئر نائب صدر الحاج عمر خان گردیزی نے کہا کہ افغان قوم ایک
محب وطن قوم ہے. قوم پر جب بھی کوئی مشکل وقت آیا تو افغان قوم سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر سامنے آئی ہے. وہ اپنے دفتر میں 99 نیوز سے خصوصی بات چیت کر رہے تھے. ان کا مزید کیا کہنا تھا اس وقت ہمارے نمائندے چودھری شوکت پرویز ان کے آفس میں موجود ہیں. جی شوکت، آگاہ کیجیے گا. وہ تو عوامی نیشنل پارٹی کے ڈویژنل آفس بھی، جہاں پہ میں عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر نیب صدر عمر گردیزی سے ان سے میں جانوں گا کہ وہ افغان اور پاکستان کی جو جنگ ہو رہی ہے اس کے بارے میں ان کی کیا رائے ہے. مہربانی سوشل میڈیا والوں کہ آج آپ عوامی نیشنل پارٹی کے موقف لے رہے ہو. آپ نے سوال کیا ہے کہ افغان جنگ، ہم تو بالکل اس کو افغان جنگ کے نام نہیں دیں گے، اور ہم اپیل کرتے ہیں سب دوستوں کو کہ اس کو افغان جنگ کا نام نہ دو. افغان ایک بہت بڑا قوم ہے کہ وہ پاکستان میں بھی ہے، افغانستان میں بھی ہے، اور مختلف ملکوں میں افغان ایک بہت بڑا قوم ہے. آپ اس کو جو ہے نا یہ بولو کہ دہشت گردوں کے ساتھ جنگ، فتنہ خواریش کے ساتھ جنگ، طالبان جنگ اور پاکستان جنگ. تو یہ اگر پاکستان اور خوارجوں اور طالبان جنگ ہوگا تو یہ سب افغان قوم جو ہے نا یہ پاکستان کے ساتھ ہے اور پاکستان کے ساتھ دیں گے. شروع بھی یہ جو افغان قوم تھا وہ یہ بول رہا تھا کہ یہ گڈ اور بیڈ یہ ایک ہے، لیکن ہماری عوامی نیشنل پارٹی کے قائدینوں کا کوئی بات نہیں سنا. لیکن چلو دیر سے آیا، بعد میں آیا، لیکن یہ جتنے بھی اتحاد پسندی ہے اگر اس کے ساتھ وہ جنگ ہو تو ہم پاکستان کی فوج اور پاکستان کے اداروں کے ساتھ جو بھی پاکستان پہ حملے کر رہے ہیں تو عوامی نیشنل پارٹی اور اس کے ورکر اب سب پاکستان کے ساتھ ہے، اور پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ بھی ہوگے اگر یہ اتحاد پسندی کی اور دہشت گردوں اور فتنہ خارج کو. اور میرے یہ اپیل ہوگا کہ آپ اس کو نام جو ہے نا دہشت گردوں کے خلاف، فتنہ خارجوں کے خلاف، ان کے افغان قوم بھی جو ہے نا یا افغانستان والے عوام بھی جو ہے ان سے تنگ ہے، وہ بھی پاکستان کے ساتھ دے رہے، جو عام عوام جو ہے وہ دہشت گردوں کے ساتھ نہیں دے رہے. لیکن دہشت گرد ان پہ کس نے قبضہ کی ہے؟ اس نے جن نے طالبانوں کو قبضہ دلانے کے لیے اس کی مذمت کرتے ہیں. ہمارے قائدینوں نے بھی مذمت کی ہے کہ طالبانوں کا قبضہ ہے اس پہ، افغانستان پہ، افغان قوم پہ ایسے سمجھو کہ قبضہ ہے. افغان قوم پاکستان کے ساتھ ہے اور پاکستان کے ساتھ رہے گے. اس کے نام جو ہے نا یہ افغان جنگ نہیں ہے، دہشت گرد جنگ اور فتنہ خارج جنگ ہے. ساہیوال کی دھرتی کا جوان وطن پر قربان ہو گیا. نواحی گاؤں 93 سکھ سال کا رہائشی محمد عثمان والطارق وزیرستان میں خارجیوں سے لڑتے ہوئے شہید ہو گیا. شہید کی نماز جنازہ فریڈ ٹاؤن کے قبرستان میں ادا کر دی گئی. مقامی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا. شہید کو سلامی دی گئی اور آرمی چیف کی جانب سے قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی. شہید کی نماز جنازہ میں کثیر تعداد میں عوام اور سول سوسائٹی اور دیگر مکتبہ فکر کے لوگوں نے شرکت کی. شہید کی 1 سال قبل شادی ہوئی تھی. شہید کو سلامی کے وقت لوگوں کے پاک فوج زندہ باد کے نعرے. شہید کے ورثہ میں بیوہ، والدین اور 3 بھائی شامل ہیں. ناروال سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر محمد عدنان کے مختلف صحت مراکز کے دورے. ناروال سے نمائندہ علی عثمان کی رپورٹ کے مطابق سی ای او ہیلتھ اینڈ پاپولیشن ڈاکٹر محمد عدنان نے ضلع بھر میں ٹی ایچ کیو ہسپتال، شکرگڑھ، سبھروال، رورل ہیلتھ سینٹرز اور مریم نواز کلینکس کا دورہ کیا. انہوں نے ایمرجنسی وارڈ سمیت مختلف شعبہ جات میں مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا جائزہ لیا. اس موقع پر ڈاکٹر محمد عدنان نے کہا کہ عوام کو 24 گھنٹے مفت اور معیاری طبی سہولیات فراہم کرنا حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، وزیر صحت خواجہ عمران نذیر اور سیکرٹری صحت نادیہ ثاقب کی ہدایت پر صحت کی سہولیات بہتر بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہی ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ کسی بھی شہری کو رورل ہیلتھ سینٹرز یا مریم نواز کلینکس میں طبی سہولیات کے حصول میں مشکل پیش آئے تو وہ براہ راست اطلاع دیں تاکہ فوری ازالہ کیا جا سکے. چنیوٹ غیر قانونی پارکنگ اسٹینڈز کے ذریعے مبینہ اضافی وصولیاں، شہریوں پر نوٹس لینے کا مطالبہ. چنیوٹ میں ڈول سکندر اور چکن ہٹ کے سامنے قائم پارکنگ اسٹینڈز پر مبینہ طور پر غیر قانونی طور پر زائد فیس وصول کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے. ذرائع کے مطابق یہ پارکنگ اسٹینڈ بغیر ٹھیکے کے چلائے جا رہی ہیں جس سے سرکاری خزانے کو نقصان پہنچ رہا ہے. مقامی شہریوں کا کہنا ہے کہ اس معاملے میں ایم سی چنیوٹ کے بعض اہلکار اور ٹھیکیدار ملوث ہیں جو غیر قانونی پارکنگ کے ذریعے لاکھوں روپے وصول کر رہی ہیں. شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، چیف سیکرٹری پنجاب، کمشنر فیصل آباد ڈویژن اور ڈپٹی کمشنر چنیوٹ سے فوری نوٹس لے کر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا.
हरुनाबाद सदर गला मंडी हरुनाबाद सरपरस्त आला पंजाब प्रेस क्लब और पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन के डिस्ट्रिक्ट के सरपरस्त आला चौधरी सदाकत अली पंसोता की मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी काशिफ नवीद पंसोता की रहाइश गाह पर आमद। MPA चौधरी काशिफ पंसोता के मामू की वफात पर फातिहा खानी की और मरहूम की बुलंदी दर्जात की दुआ के साथ साथ लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ भी की गई। इस मौके पर चौधरी वजीर अली और महबूब बिटर समेत दीगर शख्सियात भी मौजूद थीं। इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया नुमाइंदगान से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए सदर गला मंडी सदाकत पंसोता का कहना था कि सियासत दर हकीकत आबादत है और आज मुझे इस बात का अदराक चौधरी काशिफ पंसोता के हल्का में आकर हुआ है। फोर्टाबास में चौधरी काशिफ नवीद पंसोता ने 2 सालों में जितने तरक्याती कामों का जाल बिछा दिया, सबका अदवार के तमाम सियासतदानों के तरक्याती काम जमा कर लिए जाएं तो भी इनके बराबर नहीं हो सकते। जबकि चौधरी काशिफ नवीद पंसोता ने एक सवाल के जवाब में कहा कि ये अल्लाह की रहमत है कि मेरे हल्का की आवाम को मुझ पर एतमाद है और वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की खसूसी मेहरबानी है कि उन्होंने इस पसमानदा इलाके की महरूमियाँ दूर करने में मेरा भरपूर साथ दिया है और इलाका में तरक्याती काम जारी हैं और बिलखसूस पाकिस्तान का तारीखी विरसा किला जात जिनका वजूद ख़त्म हो रहा था, इनकी तज़ीनो आराइश भी जारी है। शुजाबाद कफ़ायतुल आसिकी की रिपोर्ट के मुताबिक सुन्नी उलमाई काउंसिल के ज़ेर एहतमाम माँ बेटा सेमिनार मुनक़िद हुआ, जिसमें मुक़र्ररीन ने हज़रत आयशा सदीक़िया और हज़रत अली के फ़ज़ाइल मुनाक़बत और सीरत पर रोशनी डाली। नायब सदर सुन्नी उलमाई काउंसिल पंजाब मौलाना हक नवाज़ फ़ारूकी ने कहा कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मोमनों की माँ हैं और इनकी इज़्ज़त हर मोमन पर लाजिम है। तर्जमान जनूबी पंजाब मौलाना खालिद महमूद अरशद ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सीरत और खुलफ़ाए राशिदीन से इनके ताल्लुक़ पर तफसीली गुफ्तगू की। सदर सुन्नी उलमाई काउंसिल मुल्तान ख्वाजा शबीर अहमद ने मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए खुलफ़ाए राशिदीन के अयाम शहादत को सरकारी सतह पर मनाने का मुतालबा किया। नौजवान खतीब हाफिज़ अहमद मुआविया ने हज़रत अली और हज़रत आयशा के माबैन माँ बेटे के रिश्ते को उजागर किया, जबकि दीगर उलमा और नात खां जब हजरात ने भी खताब के और नात पेश की। आखिर में पाकिस्तान की सलामती और पाक फौज और मुल्क की खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं की गईं और शुरका के लिए अफ्तारी खाने का इंतज़ाम किया गया। कफ़ायतुल आसिकी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर शुजाबाद डॉक्टर सना रामचंद की ज़ेर सदारत सुथरा पंजाब प्रोग्राम के हवाले से एक इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में तहसील मैनेजर्स और कॉन्ट्रैक्टर्स, असिस्टेंट मैनेजर्स, फील्ड मॉनिटरिंग ऑफिसर्स और UC सुपरवाइजर्स ने शिरकत की। इजलास में सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत जारी सफाई सुथराई की सरगर्मियों और मुख्तलिफ यूनियन कौंसल्स में सफाई की सूरत हाल का जायजा लिया गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर ने मुतल्लिक़ अफसरान को हदायत जारी की कि कूड़ा करकट की बर वक्त तलफी, गली मोहल्लों की बाकायदा सफाई और सफाई के निज़ाम की मौसर निगरानी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने मज़ीद हदायत की कि सफाई के अमला की हाज़िरी, मशीनरी के मौसर इस्तेमाल और अवामी शिकायत के फौरी अजाले पर खसूसी तवज्जो दी जाए ताकि सुथरा पंजाब प्रोग्राम के मकासद को कामयाबी से हासिल किया जा सके। हज़रत सुल्तानुल औलिया ख्वाजा मोहम्मद ज़मान रहमतुल्लाह अलैह की 332वें सालगिरह अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। तलहार बदीन में दरगाह आलिया लवारी शरीफ के बानी हज़रत सुल्तानुल औलिया ख्वाजा मोहम्मद ज़मान क़द्दस सराह की 332वीं सालगिरह अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। तकरीब का इनेकाद दारुल उलूम हज़रत सुल्तानुल औलिया ने नाजिया तालिबे इल्म तंजीम नशात जमात लवारी शरीफ ज़िला बदीन के ताउन से किया। तकरीब का आगाज़ मस्जिद शरीफ में हम्दो सना से किया गया, जबकि सालगिरह का केर पीर ऑफ लवारी शरीफ अब्दुर्रहमान बलोच, खतीब जामिया मस्जिद लवारी शरीफ आलिम मोहम्मद यूनुस आबरू और दीगर मोअज़्ज़ीन ने मुश्तरका तौर पर काटा। इस मौके पर बड़ी तादाद में मरीदैन और अकीदतमंदों ने शिरकत की और हज़रत सुल्तानुल औलिया ख्वाजा मोहम्मद ज़मान की दीनी और रूहानी खिदमात को खराज अकीदत पेश किया। पाकपतन ट्रैफिक पुलिस की जानिब से लाइसेंस बनवाने वाले शहरियों को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी। पाकपतन से रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के तहत DPO पाकपतन जावेद इकबाल चद्दड़ और DSP सर्कल अब्दुल मजीद भट्टी की हदायत पर ट्रैफिक पुलिस शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस के हसूल में बेहतरीन सहूलियात फराहम कर रही है। मज़ीद देखते हैं सैयद अवैस मुमताज़ की ये रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट सैयद अवैस मुमताज़। आज हम मौजूद हैं सर्कल ट्रैफिक डिस्ट्रिक्ट पाकपतन लाइसेंस ब्रांच पे। तो हमारे साथ इस वक्त कुछ शहरी भी मौजूद हैं, तो आइए इनसे जानते हैं कि स्टाफ का रवैया कैसा है। ट्रैफिक पुलिस DSP मजीद भट्टी साहब हैं यहाँ पे DSP। तो आइए हमारे साथ शहरी जो मौजूद हैं उनसे पूछते हैं उनके स्टाफ के रवैये के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, माशाल्लाह बिस्मिल्लाह। जो भाईजान ने ये ऐसी बात की है, तो आज मैं सर्कल ऑफिस ट्रैफिक इधर खड़ा हूँ, तो डिप्टी साहब का रवैया ये तो मैं CM से लेके IG ट्रैफिक तक और
DPO पाकपतन तक मैं उनको कहता हूँ कि जिस तरीके से मैनेजमेंट अब्दुल मजीद साहब कर रहे हैं या उनका अमला कर रहा है, इसकी मिसाल साबका दौर में मैंने ज़ाती तौर पे कभी नहीं देखी। और कहने का मतलब ये कि IG पंजाब और IG ट्रैफिक और मोहतरमा मरीम नज़र साहबा कि ये वो है पेपर जो आपकी पार्टी का है, मैं आपकी पार्टी का नुमाइंदा हूँ। अगर यहाँ पे गिल्टी होता कोई मामला भी तो मैंने भी मुकम्मल तौर पे लिहाज नहीं करना था अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन यहाँ मैंने वो चीज़ देखी है कि मैं खुद काम करवाने के लिए इधर आया हूँ, तो किसी ने भी ये नहीं कहा कि जी हमारे पास टाइम नहीं है। अलर्ट बैठे हैं डिप्टी साहब माशाल्लाह, इनकी मिसाल मैं फिर कह रहा हूँ कि अगर इस तरह के डिप्टी अगर आप पाकपतन शरीफ डिस्ट्रिक्ट में बाबा फरीदुद्दीन की हस्ती पे लगाएंगे तो जिस तरीके से वो कंट्रोल कर रहे हैं, मैं बासियत मेंबर पंजाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सैयद अली हसन बुखारी ये कहता हूँ कि कभी किसी के साथ ज्यादती ना होगी। और बल्कि उन्होंने अपने स्टाफ को भी रोक के रखा हुआ है कि ज्यादती किसी के साथ ना हो। अच्छा शाह साहब, जो मरियम नवाज साहब के इनिशिएटिव के मुताबिक ये जो चलान वगैरह की जो अभी रोकथाम हुई है, तो आप उसके हवाले से भी बताएं कि अब चलान वगैरह हो रहे हैं या कि नहीं आवाम के लिए? देखिए जी, चलान वो हो रहे हैं जो कि रियल तौर पे हो रहे हैं, जिनके डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, जिनके हेलमेट नहीं है। मरीम नवाज साहब को इतना टाइम नहीं है, वो खाली वो चलान के पीछे पड़ी ना, उनके पास पूरा पंजाब है, राइट। उन्होंने पूरे पंजाब के काम संभाले हुए हैं। ये खाली कुछ ये चलान के काम नहीं संभाले हुए। तो कहने का मतलब ये भाई कि आप शहरी भी थोड़ा सा तामन करें। ये नहीं कि जब थोड़ी सी बात हो MNA का फ़ोन करवा दिया, छोटी सी बात हुई MPA का फ़ोन करवा दिया। इस तरीके से फोर्स की इंसल्ट, यूनिफॉर्म की इंसल्ट, ये फोर्स अगर आप समझें ना फोर्स किसकी है, ये फोर्स हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला उनकी बनाई फोर्स है। राइट। आपको तो इनको रुक के झुक के सलाम करना चाहिए, बल्कि हाथ चूमने चाहिए। थैंक यू जी। ये थे आपको हम लाइसेंस ब्रांच में खड़े थे कि बता रहे थे शाह साहब कि ट्रैफिक कवानीन के हवाले से तो आवाम को भी चाहिए कि ट्रैफिक कवानीन की पासदारी करनी चाहिए। कैमरामैन टीम के साथ सैयद अवैस मुमताज़, पाकपतन।